चलास में अफसोसनाक वाकया, शारा कराकरम हुडा के मकाम पर बस पर फायरिंग, 9 अफराद जाँ बहक, 26 जख्मी। फायरिंग के बाद बस ट्रक से टकरा गई, गाड़ियों में आग भड़क उठी, लाशें सर्द खाने मुंतकिल। बस में सवार अफराद का ताल्लुक कोहिस्तान, पेशावर, गजर, स्कर्दू और सिंध से है। बस गिलगित बल्तिस्तान के जिला गजर से रावलपिंडी जा रही थी। डिप्टी कमिश्नर दियामिर के मुताबिक शारा कराकरम पर शरपसंदों ने बस को निशाना बनाया, गाड़ी पर सड़क किनारे से फायरिंग की गई। चलास की फजा सोखवा, शहरियों ट्रांसपोर्ट एसोसिएशन का एहतजाज, शारा कराकरम पर आज ट्रांसपोर्ट बंद रहेगी। मुजाहिरीन कहते हैं दहशतगर्दों ने इलाके के अमन को सबूताश किया, शरपसंद किसी भी किस्म की रियायत के मुस्तहिक नहीं। सियासी रहनुमाओं की गिलगित बल्तिस्तान में दहशतगर्दी की मजम्मत, दहशतगर्दों को इबरतनाक सजा देने का मुतालबा। कहा आसिफ अली जरदारी, बिलावल भुट्टो और मोहसिन नकवी का जाँ बहक अफराद के लवाहिकीन से इजहार हमदर्दी, जख्मियों की जल्द सेहतयाबी के लिए दुआ। गजा पर इजरायली फौज के इंसानियत सोज मजालिम जारी, 2 रिहायशी कंपाउंड पर हमला, 150 फलस्तीनी शहीद। दीगर इलाकों पर बमबारी में मजीद 50 से जायद अमवात। 7 अक्टूबर से अब तक शहदा की तादाद 15,207 हो गई, 40,000 से जायद जख्मी। हमास ने भी इजराइल पर रॉकेटों की बारिश कर दी। तल अवीव, मकबूजा, बैतुल मक़दस में मुतादिद मकामात को निशाना बनाया गया। अल-क़स्साम ब्रिगेड ने वीडियो जारी कर दी। हमास का शुमाली गजा में इजरायली फौजियों को हलाक और जख्मी करने का दावा। कहा जंग बंदी से मुतालिक अब कोई मुज़ाकरात नहीं हो रहे, जब तक जंग खत्म नहीं हो जाती कैदियों का तबादला नहीं होगा। Post-conflict Gaza. No forcible displacement, no reoccupation, no siege or blockade, no reduction in territory, and no use of Gaza as a platform for terrorism. We want to see a unified Gaza and West Bank under the... इजराइल को अपने दिफा का हक है। हमास एक दहशतगर्द तंजीम और इजराइल के लिए खतरा है। हमास के खात्मे के लिए इजरायली मंसूबे की हिमायत करते हैं। अमरीकी नायब सदर कमला हैरिस का बयान, हमास के खात्मे और गजा के लिए अमरीकी मंसूबा भी पेश कर दिया। कहा जंग के खात्मे के बाद 5 असूल हमारे नुक्ता नज़र को वाज़े करते हैं। कोई जबरी बेदखली नहीं होगी, दोबारा कब्जा नहीं होगा, कोई मुहासरा या नाकाबंदी नहीं होगी, गजा का रकबा कम नहीं किया जाएगा और गजा को दहशतगर्दी के लिए इस्तेमाल नहीं किया जाएगा। 2 रियासती हल अब भी बेहतरीन रास्ता है। अमरीका हमास के कब्जे से यरगमालियों को रिहा कराने की हर मुमकिन कोशिश जारी रखेगा। तर्जुमान व्हाइट हाउस जॉन कर्बी ने कहा 7 अक्टूबर से 1 अमरीकी खातून और 7 मर्द लापता हैं। इजराइल हमास जंग के आगाज से अब तक 4 अमरीकियों को रिहा किया गया। गजा में इजरायली मजालिम के खिलाफ दुनिया भर में एहतजाज जारी। यूरोप में शदीद सर्दी के बावजूद हजारों अफराद सड़कों पर निकल आए। बर्लिन जंगबंदी के नारों से गूंज उठा। मैड्रिड में भी हजारों अफराद की रैली। पेरिस में यहूदी भी जंग के खिलाफ मैदान में आ गए। टोरंटो में भी फलस्तीनियों से इजहार यकजहती के लिए रैली। इस्तांबुल में डॉक्टर्स और तलबा का खामोश मार्च। वाशिंगटन में शुरा का व्हाइट हाउस के सामने अलामती जनाजे बनकर एहतजाज। जेल के कमरे की चाबी खो गई। डॉक्टर फौजिया की बहन आफिया सिद्दीकी से मुलाकात ना हो सकी। डॉक्टर फौजिया कहती हैं इससे भौंडा बहाना नहीं हो सकता कि हाई सिक्योरिटी जेल के सेल की चाबी खो गई। जेल हुकाम बहन से मुलाकात करवाने में टाल मटोल से काम ले रहे हैं। हुकाम से दरख्वास्त की थी कि मुझे बहन से सिर्फ गले मिलने दिया जाए, ताहम हुकाम ने इनकार पर शीशे के पीछे से मुलाकात का कहा। अब शीशे के पीछे से भी मुलाकात करवाने से इनकार कर दिया। नून लीग ने 18वीं तरमीम को नामुकम्मल करार दे दिया। 18वीं तरमीम मुस्लिम लीग नून मुकम्मल करेगी। पीपल्स पार्टी 18वीं तरमीम खत्म करने का खौफ फैला रही है। बल्दियाती हुकूमत की मजबूती के लिए 18वीं तरमीम पर अमल दरामद कराएंगे। लीगी रहनुमा एहसन इकबाल का ऐलान। कहा हमारा प्रोग्राम 18वीं तरमीम को मंतकी अंजाम तक पहुँचाने का है। बिलावल से गैर जिम्मेदाराना बयान की उम्मीद नहीं थी। पीपल्स पार्टी नून लीग पर तनकीद करके पंजाब से वोट लेना चाहती है। हम बेहतरीन उम्मीदवारों को मैदान में उतारेंगे। महंगाई की जिम्मेदार पीटीआई की नाअहली है। राना सनाउल्लाह ने कहा कि पीडीएम कभी भी इंतखाबी इत्तेहाद नहीं था, मुल्क को मौशी तबाही से बचाने के लिए इत्तेहाद किया।
میرا مطالبہ ہے میاں صاحب سے بھی کہ وہ انتظامیہ کے بجائے اپنا نظریہ پہ، اپنا منشور پہ الیکشن لڑے، وہ ووٹ کو عزت دلوائے، ووٹ کا بےزتی نہ کرے۔ یہ نہیں ہو سکتا پورا پاکستان کو بتایا جائے 2018 میں کہ یہ جو خان ہے یہ آپ کا مسیح ہے، اور پھر 2023 آ جائے تو اب جو ہے یہ فرشتہ ہے، باقی سب گندے ہیں۔ نون لیگ 18ویں ترمیم کو ختم کرنے کی افسوسناک باتیں نہ کرے۔ میاں صاحب ووٹ کو عزت دلوائیں، انا پرستی کی سیاست کسی کے مفاد میں نہیں، ہم سب کے لیے لیول پلینگ فیلڈ مانگتے ہیں۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کی پریس کانفرنس، کہا پیپلز پارٹی ہر پچ پر کھیلنا جانتی ہے، ہم جانتے ہیں الیکشن کیسے لڑنا اور جیتنا ہے۔ 8 فروری کو اچھا سرپرائز دیں گے۔ نواز شریف انتظامیہ پر ہی اپنے منشور پر الیکشن لڑے۔ لاہور میں پہلی بار کچھ افراد کو ٹماٹر اور انڈوں کا سامنا ہوا۔ اداروں کی طرف سیاستدانوں کو بھی دائرے میں رہ کر کام کرنا چاہیے۔ ایم کیو ایم پاکستان کا جنرل ورکرز اجلاس آج ہوگا۔ کنوینر خالد مقبول صدیقی، سینئر ڈپٹی کنوینر اور دیگر خطاب کریں گے۔ عام انتخابات کی تیاریوں کا جائزہ لیا جائے گا۔ تیاریوں سے متعلق کمیٹیاں تشکیل دی جائیں گی۔ کارکنوں کو عوامی رابطہ مہم تیز کرنے کی ہدایت دی جائے گی۔ نان فائلر ملکی معیشت پر بوجھ، ملکی مجموعی قومی پیداوار میں ٹیکس کا تناسب 10%۔ کل آبادی میں صرف 42 لاکھ افراد فائلر، نان فائلر کاروباری برادری کے لیے درد سر بن گئے۔ کاروباری طبقہ ٹیکس نہ دہندگان کی وجہ سے پریشان، تاجر نان فائلرز کے لیے شکنجہ بنانے کے خواہاں۔ پنجاب میں اسموگ کے ڈیرے برقرار، لاہور آج بھی آلودگی میں دوسرے نمبر پر، کراچی بھی اسموگ کی لپیٹ میں۔ فضائی آلودگی کے باعث شہریوں کو سانس لینا بھی محال ہو گیا۔ طبی ماہرین کی لوگوں کو احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی ہدایت۔ سندھ کی ثقافت کو اجاگر کرنے کا دن، کراچی سمیت صوبے بھر میں ریلیاں اور تقریبات، ہر طرف اجرک ٹوپی اور سندھ کے ثقافت کے رنگ بکھر گئے۔ تمام ثقافتوں کو مساوی اہمیت اور درجہ دینے پر یقین رکھتے ہیں۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کا یوم ثقافت سندھ پر پیغام، کہا سندھ کی ثقافت قدیم ترین اور خوبصورت تہذیب کا عکس ہے۔ سندھ کے لوگ پرامن اور وطن دوست ہیں۔ اپنی ثقافت عالمی سطح پر اجاگر کر کے پاکستان کا مثبت چہرہ پیش کرنا منشور ہے۔ جرمن کونسلر جنرل ڈاکٹر روڈیگر لارڈس کا سندھ کے ثقافتی دن پر انوکھا انداز، سندھی ٹوپی اور اجرک پہن کر سندھ کے واسیوں کو مبارکباد دی۔ کہا گزشتہ سال سے سندھ میں ٹریول کر رہا ہوں، اس دوران موئنجو دڑو، مکلی، ٹھٹا، سکھر اور حیدرآباد دیکھا، سندھ کی ثقافت سے بہت متاثر ہوا۔ نگراں وزیر اعلیٰ پنجاب نے تھانہ ہنجروال کی نئی عمارت کا افتتاح کر دیا۔ مختلف شعبوں کا معائنہ کیا۔ 7 ماہ میں 3 منزلہ نیا تھانہ تیار کیا گیا۔ محسن نقوی نے کہا کہ آرام دہ صوفے اور کرسیاں، صاف ستھرا ماحول، یونیفارم میں ملبوس فرنٹ ڈیسک کا عملہ اب عوام کی خدمت کرے گا۔ دروازوں کی کوالٹی مزید بہتر بنائی جائے گی۔ غیر قانونی مقیم غیر ملکیوں کی وطن واپسی کا سلسلہ جاری، گزشتہ روز 2597 غیر قانونی افغان باشندے واپس چلے گئے۔ پاکستان چھوڑنے والے غیر قانونی افغان باشندوں کی تعداد 4,04,909 ہو گئی۔ قومی ایئر لائن پی آئی اے کا ایک اور فضائی میزبان کینیڈا میں لاپتہ۔ ترجمان پی آئی اے کے مطابق کینیڈا میں حکام کو آگاہ کر دیا۔ گزشتہ ماہ بھی 2 فضائی میزبان کینیڈا میں سلپ ہوئے تھے۔ جرمنی کے شہر میونخ میں ریکارڈ برفباری، ہر طرف سفیدی چھا گئی۔ 1993 کے بعد سب سے زیادہ 44 سینٹی میٹر برفباری ریکارڈ۔ شدید برفباری کے باعث سینکڑوں پروازیں منسوخ، بسیں، ٹرام اور ٹرین سروس بھی معطل، مسافر پھنس گئے۔ برطانیہ میں برفباری سے ہر سو سفیدی، گلاسگو میں بھی برفباری، پروازیں معطل۔ فلپائن میں 7.6 کی شدت کا زلزلہ، 1 شخص ہلاک، متعدد زخمی، لوگوں میں خوف اور ہراس، گھروں سے باہر نکل آئے۔ پاکستان سمیت دنیا بھر میں جسمانی معذوری کے شکار افراد کا دن، مقصد معذوروں کے مسائل اور مشکلات کو اجاگر کرنا ہے۔ پاکستان میں معذور کھلاڑیوں کا ہر معاملے میں امتیازی سلوک روا رکھنے کا شکوہ۔
कराची में 3 रोजा सिंधी सकाफत का मेला जारी। हर तरफ अजरक, टोपी और सिंध की सकाफत के रंग। ख्वाजा सरा हिना कॉल ने भी इवेंट में अपना स्टॉल लगाया। और कराची में 16वें आलमी उर्दू कॉन्फ्रेंस का आज चौथा और आखिरी रोज। उर्दू गज़ल, अफसाने, बलोची, सराइकी और सिंधी अदब समेत 18 सेशंस हुए। किताबों की रोनुमाई, मुशायरे में नौजवानों की दिलचस्पी। तहजीब हाफी ने अपना कलाम सुनाकर खूब दाद समेटी। वो मेरी महफिल से उठकर जा चुके, वाह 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 भाई वाह, जहन से यादों के लश्कर जा चुके। वो मेरी महफिल से उठकर जा चुके। मेरा दिल भी जैसे पाकिस्तान है, सब हुकूमत करके बाहर जा चुके।